बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सनाउल्लाह बलोच और आप देख रहे हैं सब ऑफिशियल टीवी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब ऑफिशियल टीवी सब्सक्राइब नहीं की है तो हमारे हौसला अफजाई के लिए सब ऑफिशियल टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुँच सकें। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प है क्योंकि आज मैं दुनिया के हथियारों की दौड़ का भयानक अंजाम के हवाले से बात करने वाला हूं। आइए बिला ताख़ीर के वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जापान इस वक्त सोज़ व गिदार में डूबा हुआ है क्योंकि अगस्त 1945 ईस्वी में जापान दुनिया के तलख़ तजुर्बे से गुज़रा। जापान पर एटम बम गिराने की कहानी पूरी दुनिया के लिए भी एक ज़बरदस्त सबक है। इसलिए दुनिया को तारीख़ से सबक लेना चाहिए कि जंग कभी भी किसी मसले का हल नहीं। दुनिया में दो बड़ी तंजीम जंगें लड़ी जा चुकी हैं। पहली जंग अज़ीम और दूसरी जंग अज़ीम। दोनों जंगों में दूसरी जंग अज़ीम में पहली दफ़ा न्यूक्लियर बम के इस्तेमाल ने दुनिया को तबाही व बर्बादी का सामान दिया और अब जदीद हथियारों से लैस ममालिक पूरी दुनिया को ख़त्म करने पर तले हुए हैं। वो क्या दुनिया की इस तारीख़ से सबक नहीं सीखते? दूसरी जंग अज़ीम दुनिया की सबसे बड़ी लड़ाई थी क्योंकि इस जंग में पूरी दुनिया के 61 ममालिक ने हिस्सा लिया। इनकी मजमूई आबादी 80% थी। इस जंग में 1 अरब फ़ौजियों ने हिस्सा लिया। इस जंग से 40 मुल्कों की सरजमीन मुतासर हुई। इस जंग में दुनिया की 7 बड़ी ताकतों का सामना हुआ। सबसे ज़्यादा नुकसान ताहम रूस का हुआ जिसके 2 करोड़ लोग मारे गए। रूस के 1710 शहर नेस्त व नाबूद हुए जबकि 7000 गाँव मलियामेट हुए। जंग अज़ीम दोम में रूस की माशी और इक़्तिसादी नुकसान का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। सिर्फ 32,000 तो कारखाने तबाह हुए। दुनिया भर में मायूसी और नाउम्मीदी के अलावा जब इंसानों की लाशों के ढेर बन गए तो फिर पता चला कि इंसान की कीमत जानवर से भी कम है। पोलैंड के 6 लाख लोग इस जंग में मरे। इसी तरह यूगोस्लाविया के 1,70,000, फ्रांस के 6 लाख, बरतानिया के 3,75,000, अमेरिका के 4,05,000, जर्मनी के 6,50,000, इटली के 1,60,000, जापान के 19 लाख लोग इस जंग में मारे गए। सच तो यह है कि पहली दफ़ा तारीख़ में महज़्ज़ब इंसानों ने मिलकर इंसानों को मूली और गाजर की तरह काटा। पहली दफ़ा इस जंग में एटम बम के इस्तेमाल से इंसानियत का जनाजा निकल गया। अगरचे इसी एटम बम के इस्तेमाल की वजह से 6 साला जंग ख़त्म हुई। इस शर्मनाक शिकस्त के बाद जब जापान ने हथियार डाल दिए, जर्मनी के चांसलर रोडोल्फ हिटलर ने अपनी बीवी समेत खुदकुशी की और इटली के मुसोलिनी को लोगों ने ज़िंदा जलाया, तो दुनिया को अंदाज़ा हुआ कि जंग वाकई खूनरेज़ी के अलावा और कुछ नहीं। आज जापान के अंदर इसी जंग के तनाजुर में जापानी जंग से कोसों दूर अमन का झंडा लिए हुए अपनी मईशियत को मजबूत बनाया जा रहा है और टेक्नोलॉजी में जापान का कोई मद्दे मुकाबिल नहीं। बम गिराने और जापान की तबाही के बाद जापानी अपनी हीरोज़ को सलाम पेश करने के लिए जब इन 2 शहरों समेत टोक्यो में इज्तिमाई दुआ में शिरकत के लिए जमा हुए तो दुनिया ने देख लिया कि अफसरदगी और नदामत के आंसू क्या होते हैं। हिरोशिमा और नागासाकी बम गिराने के बाद अब 75 साल पूरे होने को हैं। इसी अगस्त के महीने में दुनिया का सबसे ताकतवर एटम बम गिराने के बाद दूसरी जंग अज़ीम तो रुक गया मगर हथियारों की दौड़ का सिलसिला नहीं रुक सका। दूसरी जंग अज़ीम के बाद एटम बम की ताकत दुनिया के 9 ममालिक ने हासिल की। रूस, अमेरिका, फ्रांस, चीन, बरतानिया, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, इसराइल और शुमाली कोरिया ने यह ताकत हासिल की जबकि लीबिया, ईरान को दुनिया से सख्त मुज़ाहमत का सामना पड़ा। लीबिया पर बम लगाने के इल्ज़ाम के बाद मअमर क़ज़्ज़ाफ़ी को हुकूमत तो क्या जान से भी हाथ धोने पड़े, जबकि ईरान के साथ दुनिया के 5 ममालिक प्लस विन जर्मनी का डील आज भी हॉट लाइन में शामिल है और इस वक्त ईरान को बहुत सारी मईशियत सैंक्शंस का सामना करना पड़ा है। जिनके पास एटम बम की ताकत है इन्हें दुनिया ताकतवर ममालिक की नज़र से देखती है, अगरचे इनमें दुनिया के सबसे गरीब ममालिक में
ممالک بھی شامل ہیں۔ دوسری طرف مسلمان ممالک میں یہ طاقت صرف پاکستان کے پاس ہے۔ اگرچہ دنیا میں خوشحال مالدار ترین عرب ممالک سمیت تیل پیدا کرنے والے 57 مسلم ممالک کرۂ ارض پر موجود ہیں، مگر ان کی نظریں ہمیشہ پاکستان پر لگی ہوتی ہیں۔ نیوکلیئر طاقت میں شامل دنیا کے بڑے ممالک کے پاس جس میں بحری بیٹروں سمیت دنیا کو تباہ کرنے والے اعلیٰ قسم کے میزائل اور دیگر آتشیں اسلحہ موجود ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ دنیا اس وقت بارود کے ڈھیر پر کھڑی ہے اور کسی کی غلطی خدا نخواستہ دنیا کا ہی خاتمہ کر سکتی ہے۔ ایٹمی طاقت سے تباہی و بربادی کی کہانی سن کر بھی دنیا نہیں سنبھلی۔ حالانکہ 6 اگست 1945 کو صبح 1:08 پر US-29B طیارے نے گینولا نے بوائے-لٹل کے نام سے ہیروشیما پر بم گرایا تھا، جس کی وجہ سے ہیروشیما کی 3,50,000 آبادی میں 1,40,000 لوگ لقمۂ اجل بنے تھے۔ اس بم کی طاقت کا اندازہ لگانا ہو تو اس کے اندر جو مواد استعمال کیا گیا ہے 15,000 ٹنز تھا۔ اسی طرح ناگاساکی پر بوائے فیٹ گرانے کے بعد 75,000 لوگ لقمۂ اجل بنے تھے۔ بم گرانے سے زخمیوں کی تعداد کا اندازہ لگانا مشکل تھا۔ سمجھ لیں گلی کوچے ہسپتال لاشوں سے بھرے پڑے تھے۔ موت سے بھاگتے ہوئے پہلی دفعہ تمام زیرو چیزیں اپنی زندگی بچانے کے چکر میں دوسروں سے بے خبر رہیں۔ ان 2 شہروں پر بم دھماکے کے بعد دھواں 1 دہائی تک موجود رہا۔ اڑوس پڑوس کے ممالک اس دھند میں دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ بم کی وجہ سے 70% عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ ہوا میں زہریلی گیس نے انسانی آنتوں اور سانس کی نالیوں کو بری طرح زخمی کیا تھا۔ اس کے بعد کئی ہزار لوگ اس بم کی تپش اور ریز سے مر گئے۔ کینسر اور دیگر بیماریوں سے مرنے والوں کی تعداد معلوم نہیں۔ آج بھی ان 2 بڑے شہروں کے اندر کوئی فصل نہیں اگتی اور نہ ہی کوئی سبزہ، جبکہ انسانوں کے اندر جسمانی اعضاء میں کمی اور بیماریوں نے جاپان کو دوسرے تمام ممالک سے الگ بنایا، جہاں ہر بچہ پیدا ہوتے ہی کسی مرض کا شکار رہتا ہے۔ اس لیے ان 2 شہروں کے میئرز نے 75 سال بعد اس قیامت خیز تباہی کو انسانی تباہی و بربادی قرار دے کر امن کو قائم کرنے کی بات کی۔ اس بار 19 کووڈ کی وجہ سے لوگ تقریبات میں شرکت نہیں کر سکے اور جو لوگ اس میں شریک ہوئے وہ ماسک پہنے ہوئے تھے۔ جاپان نے تباہی و بربادی کے بعد اس ریس میں شامل ہوئے ملکوں پر زور دیا کہ وہ اقوام متحدہ کے 2017 کے نیوکلیئر ٹریٹی پر دستخط کرے اور دنیا کو مزید جنگوں سے بچائے۔ جاپان کی ایک معمر خاتون جو اس وقت صرف 8 سال کی تھی اور جس نے اس تباہی و بربادی کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اس نے پوری زندگی امن کے لیے کام کیا۔ اس وقت جاپان کے شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی میں سوز کا سماں ہے۔ لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر اس آفت و تباہی کو یاد کر کے مستقبل کے لیے منصوبہ بندی میں شریک ہیں۔ جاپان آج بھی امریکہ کو اس جنگ میں ان پر بم گرانے کا ذمہ دار ٹھہرا رہا ہے۔ جب اچانک امریکہ کے صدر ٹرومین نے اپنے بنائے ہوئے ایٹم بم کو گرانے کا اعلان کیا تھا، جاپان شاید اپنا بدلہ بھی لینا چاہتا ہو، مگر اس کے لیے وہ وقت کے انتظار میں ہے۔ تاہم جاپان معاشی لحاظ سے دنیا کے ٹاپ ممالک میں شامل ہے اور جاپان کی مصنوعات پوری دنیا میں کوالٹی اور معیار کی ضمانت سمجھی جاتی ہے۔ جاپان نے دوسری جنگ عظیم میں شرمناک شکست کے بعد اور طاقتور ممالک کے سامنے شرائط پر سرنڈر کرنے کے بعد بھی اپنی محنت اور لگن نہیں چھوڑی اور آج جاپان دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہے۔ مگر جاپان جنگ کی مخالفت اور امن پر 4 میں سب سے آگے ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔